अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। दो तीन हाज़रीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। इमरान खान ने जेल से पैगामात भेजे हैं। दो टोक बड़े वाज़ेह पैगामात हैं और खान ये कह रहा है कि जनाब मैं ना तो इस मैच से बाहर जाऊंगा बल्कि ये मैच जीत के दिखाऊंगा। इमरान खान ये कह रहा है कि ये मैच इंतहाई दिलचस्प हो गया है, इन्होंने मुझसे बल्ला छीन कर इस मैच को और ज्यादा मेरे लिए दिलचस्प बना दिया है, लिहाजा अब मैं तुम्हें जीत कर दिखाऊंगा। अब ये जो इलेक्शंस हैं ये इमरान खान की जिद बन गए, जेल में बैठे हुए उस कैदी की जिद बन गए हैं कि अब मैं तुम्हें जीत कर दिखाऊंगा, और जोर लगा लो और मत्था लगा लो, यहां से गेम निकाल कर दिखाऊंगा। आज एक बड़ी हैरान कुन चीज हुई और बड़ी सरप्राइजिंग थी हम सब के लिए जो सोशल मीडिया यूज करते हैं, सोशल मीडिया देखते हैं, सोशल मीडिया की थोड़ी बहुत एबीसी जानते हैं। शेर अफजल मरवत एक ट्वीट करता है और ट्वीट करके शेर अफजल मरवत यह कहता है कि सिंध के अंदर जो मैंने सिंध को जगाया हुआ है, सिंध के अंदर उसने आग लगाई हुई, तबाही फैलाई हुई है, जरदारी के मुंह में घुसा हुआ है कि जनाब मैं अपनी कैंपेन छोड़कर वापिस आ रहा हूं। मेरी पार्टी के अंदर से जो बाबू हैं, टाइयों कोट पहनते हैं, अंग्रेजी बोलते हैं, टीवी शोज में आकर बैठकर मेरी तस्दीक करते हैं, मैं इस कैंपेन को आगे लीड नहीं करूंगा। बस हो गया जी, आप लोग उधर बैठकर मुझ पर तनकीद कर रहे हैं, मैं चीजें नहीं आगे लेकर जा सकता। जो ही शेर अफजल मरवत का ये ट्वीट आता है, इससे पहले कि इमरान खान का रद्द-ए-अमल आए, पाकिस्तान के ट्विटर के ऊपर फौरन ट्रेंड चला, वी स्टैंड विद शेर अफजल मरवत। अब ये ट्रेंड किसी ने चलाया नहीं है, शेर अफजल मरवत का कोई सोशल मीडिया नहीं है, कोई बंदे नहीं बैठे हुए जो उसका सोशल मीडिया ऑपरेट करेंगे। ये आम लोग थे पाकिस्तानी, ये पाकिस्तानी आम लोग थे जिनके हाथों में सिर्फ मोबाइल फोन है। जो ही लोगों ने महसूस किया कि मरवत वापस आ रहे, लोगों ने कहा नहीं नहीं नहीं, मरवत इस वक्त नहीं, ये टाइम नहीं है खान का साथ छोड़ने का, ये टाइम नहीं है कि दो बंदे तेरे ऊपर पत्थर मारें या कीचड़ उछालें और तो इमरान खान का साथ छोड़ जाए। ये तो इमरान खान का पैगाम लेकर जा रहा है, लिहाजा हम किसी भी तौर पर बर्दाश्त नहीं करेंगे कि तू एक कदम में पीछे हटी। अवाम का रिएक्शन आया, एक अचानक रद्द अमल था, अवाम का एक रिएक्शन था, पाकिस्तानी पब्लिक का, जनरल पब्लिक का, पाकिस्तान के एक मिडल मैन का, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी का, पाकिस्तान के एक स्टूपिड कॉमन मैन का कि नहीं मरवत सब्र कर। यानी ये अजीबोगरीब था, गैर मामूली था कि एकदम विद इन सेकंड स्टैंड बना पाकिस्तान में और लगातार धड़ाधड़ ट्वीट्स होने शुरू हो गए कि वी स्टैंड विद शेर अफजल मरवत, ताकि शेर अफजल मरवत का मोरल डाउन ना हो। उसके बाद खान की स्टेटमेंट आती है, मरवत ने कहा कि जनाब मैं इस कैंपेन को जारी रखूंगा और इससे कोई मसला नहीं है। लेकिन जो रद्द अमल था, अवाम का जो रद्द अमल था, वो इंतहाई दिलचस्प था। वो अचानक रद्द अमल आया, यानी इसका मतलब है कि लोग पहचान भी रहे, लोग सारे मामलात को देख भी रहे, लोग सारी गेमों को समझ भी रहे और लोग तैयार बैठे हुए। हर वो बंदा इमरान खान के लिए जो फील्ड में खड़ा है, लोग उसके पीछे दीवार की तरह खड़े हैं, लोग उसे पुश कर रहे हैं कि हम तुम्हारे साथ खड़े हैं। अब एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, उससे पहले कि इमरान खान के रद्द-ए-अमल के ऊपर बातचीत करें, आज मैंने इंटरव्यू किया रोहिदाद खान साहब का। अब रोहिदाद खान पाकिस्तान का सीनियर ट्रेन ब्यूरोक्रेट है, सीनियर ट्रेन ब्यूरोक्रेट। उनकी उम्र इस वक्त 100 साल है। 1923 में वो पैदा हुए थे और उसके बाद कायदे आजम की लाइव तकारीरें सुनी है, कायदे आजम के साथ गुफ्तगू की है, बातचीत की है। 1949 में सिविल सर्विस में आ गए, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी को सबको उन्होंने बड़े नजदीक से देखा है। आज इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कुछ गैर मामूली बातें की। सियासत डॉट पीके पर जाएं, वो लाजमी इंटरव्यू देखें, अगर वो आपने नहीं देखा आप बहुत सारी चीजें मिस कर जाएंगे, आपको तब जाकर पता चलेगा कि इस मुल्क के अंदर हो क्या रहा है। मैंने उनसे पूछा कि इमरान खान जहां पर आज जेल के अंदर बंद है, आप क्या महसूस करते हैं? रोहिदाद खान 100 साल जिनकी उम्र है, जो अल्लाह ताला उन्हें जिंदगी दे, लेकिन पता नहीं कब तक उनके पास जिंदगी है, उनकी आंखों में आंसू थे और उन्होंने कहा कि ये इमरान खान इन्होंने जेल के अंदर नहीं बंद किया हुआ, बल्कि ये इन्होंने जिना जेल के अंदर बंद किया हुआ है, इन्होंने जिना को सलाखों के पीछे डाला हुआ है। इमरान खान इस वक्त का जिना है। यानी ये मेरे लिए गैर मामूली रिमार्क्स थे। और उन्होंने कहा कि अगर आज कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जिंदा होता, नेहरू को फोन करता और फोन करके कहता कि जनाब पार्टीशन वापस करते हैं, वापस करते हैं, ये वो पाकिस्तान नहीं है जिसके लिए मैंने कोशिश की थी, ये वो पाकिस्तान नहीं है जो मैं चाह रहा था। आज बोलने की आजादी नहीं है। आज रोहिदाद खान 99 ईयर्स की, 100 ईयर्स की एज में वो ये कह रहा है, रो रहा है, रोकर ये कह रहा है कि जनाब जो बंदा आपने बंद किया हुआ है ये आज के दौर का जिना है। तो ये जनाब बात बहुत आगे निकल गई है। ये बात शायद कंट्रोल, मैनेज, पॉपुलैरिटी, नया पॉपुलैरिटी, बैट बल्ला, इलेक्शन, इंतखाबात, ये उससे भी आगे की बात है। ये आज पब्लिक बन गई है। इमरान खान एक पॉलिटिकल पार्टी का लीडर नहीं है, इमरान खान आज पब्लिक की आवाज बन गया है। इमरान खान पाकिस्तानी अवाम का वो हिस्सा बन गया है कि अवाम देखती है तो खान की तरफ, अवाम बात करती है तो इमरान खान की, अवाम की खबर होती है तो इमरान खान, अवाम के लिए बुरी खबर होती है तो इमरान खान, अच्छी खबर होती है तो इमरान खान। इमरान खान अवाम का एक फेस्टिवल है, एक त्यौहार है। इमरान खान इनकी एक रवायत बन गया है। इमरान खान उनकी आज की एक रियलिटी बन गया है। इमरान खान एक वाइड रियलिटी है, जिस चीज को आज पाकिस्तान के अंदर लोग कबूल करने को तैयार हैं, एक्सेप्ट करते हैं। हैरान कौन तौर पर वो जो गुफ्तगू कर रहे हैं, आप लाजमी जाकर इंटरव्यू देखें, आप यकीन माने कि आप लोग हैरान हो जाएंगे कि रोहिदाद खान साहब क्या बात। ये मैं नहीं कर रहा, कोई आम बंदा नहीं कर रहा। या बहुत सारे लोगों को कह देते हैं इमरानडू है, ये यूथिया है, जाहिल है, अनपढ़ है, पता नहीं फलाना है, डिमकान है। लेकिन रोहिदाद खान ना वो इमरानडू है ना वो जाहिल है, वो टॉप का ब्यूरोक्रेट है, टॉप का ब्यूरोक्रेट, दुनिया उन्हें मानती है। और वो 99 साल की एज में उनका कोई पॉलिटिकल इंटरेस्ट नहीं है, उनका कोई वजीर नहीं बनना, कोई उन्होंने फायदे नहीं लेने। लेकिन वो जाकर देखें, वो चीख कर कह रहा कि ये पाकिस्तान नहीं है,
یہ وہ ہرگز پاکستان نہیں ہے اور صرف عمران خان اس پاکستان کا حل ہے. اس سے پہلے آپ کو ایک سائرہ بانو کا ایک ٹویٹ ہے, ایک سٹیٹمنٹ ہے جو سرکولیٹ ہو رہی ہے سوشل میڈیا پر, وہ آپ کو بتاتے ہیں. سائرہ بانو لکھتے ہیں, چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب, حمام کی دیواروں کو ذرا اور اونچا کر لیتے, ہمیں نہ دکھاتے, ہمیں سب کچھ دکھ گیا ہے. چیف جسٹس قاضی فائز صاحب حمام یعنی باتھ روم کی دیواروں کو ذرا اور اونچا کر لیتے, ہمیں نہ دکھاتے, ہمیں سب کچھ دکھ گیا ہے. یعنی قاضی فائز صاحب نے نظام کی جو آخری چڈی بچی تھی نا, اس ٹویٹ کے مطابق وہ چڈی بھی کھینچ دی ہے. تو یہ کہتے ہیں اب سب کچھ دکھتا ہے پاکستانی عوام کو, سب کچھ نظر آ گیا ہے, سب کچھ نظر آ گیا, پورا بھدا جسم برہانہ ہو گیا نظام. قاضی صاحب کوشش کرتے کہ یہ باتھ روم کی دیوار تھوڑی سی اونچی رہتی تاکہ جو آخری بچا کچا تھوڑا سا, یعنی وہ رویداد خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ قاضی فائز صاحب جسٹس منیر سے آگے نکل گیا ہے, اس سے بھی آگے نکل گیا, ظلم کر گیا ہے, ایسا ظلم کر گیا کہ جس کی کوئی بھرپائی نہیں ہے. تو یہ غیر معمولی رد عمل ہے جو پاکستان میں آ رہا ہے. اب خان کیا کہہ رہے ہیں؟ عمران خان یہ کہہ رہا ہے, جو آج جیل سے باقاعدہ انہوں نے عمران خان نے گفتگو کی ہے اور شیر افضل مروت کے ساتھ کھڑا ہو گیا. خان یہ کہہ رہا ہے الیکشن ہر صورت لڑیں گے, ہمارے پاس پلان سی بھی ہے, ایک اور پلان بھی ہے, یعنی سی کے بعد ایک اور پلان بھی ہے, پلان ڈی بھی ہے, وہ بھی سامنے آئے گا. یہ ڈرے ہوئے ہیں 8 فروری کو قوم انہیں جھٹکا دے گی, یعنی وہ جھٹکے لگیں گے. 8 فروری آنے دیں, 8 فروری کو وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ڈیل کریں گے, اور یہ صرف پلان سی نہیں ہے بلکہ پلان ڈی بھی ہے. اس کے بعد ایک اور پلان ہے جسے ہم سامنے لے کر آئیں گے. شیر افضل مروت پر پارٹی کے بابو نے حملہ کیا. اب پارٹی کے اپنے لوگ جو ڈرائنگ روم سے باہر نہیں نکلتے, جو 2 قدم چل نہیں سکتے, مروت اپنی جان ہتھیلی پر رات کی اس تاریکی میں اپنی فیملی کو چھوڑ کر, اپنا بڑ بسترا چھوڑ کر, جو بندہ سندھ کی گلیوں میں سڑکوں پر گھوم رہا ہے اور زرداری کے منہ میں بیٹھا ہوا ہے, مذاق نہیں ہے, جس نے پورے سندھ کو جا کر جگا دیا ہے. یہ خبر پختونخوا نہیں ہے کہ پشتو بولے گا مروت اور سارے اسے سلوٹ ماریں گے. سندھ ہے, وہ سندھی بولتے ہیں, وہ کنٹرول ہیں, ان کے اوپر وڈیرے بیٹھے ہوئے, ان کے اوپر جاگیردار بیٹھے ہوئے ہیں, بندہ مار دیتے ملتا نہیں ہے, بندہ مار دیتے, یعنی ان کے سامنے بندہ کھڑا ہو جائے بندے کی توہین کرتے ہیں. ان کے لیے آج بھی انسان کو ننگا کرنا ایک کھیل ہے, ان کے لیے آج بھی انسان کو مارنا ایک تماشا ہے, ایک شغل ہے. وہاں پر مروت کھڑا ہے, وہاں پر جا کر وہ گھسا ہوا ہے اور پورے سندھ کو جگا رہا ہے کہ ڈر بڑھ گیا, ایک دفعہ اٹھو, ایک دفعہ بغاوت کرو. یہ جو وڈیروں کا سسٹم ہے یہ ایک بغاوت ہے, اور اس کے بعد چیزیں تمہارے لیے ٹھیک ہو جائیں گی. اب اس شیر افضل مروت کے بارے میں عمران خان نے کہا ہے کہ شیر افضل مروت فرنٹ فٹ پر کھیلتا ہے, یعنی سامنے کھیلتا ہے, تھوڑا جذباتی ہے, کراچی سے لاہور جانا ہوتا ہے, کوئٹہ پہنچ جاتا ہے, کچھ بیانات ایسے ہوتے ہیں پھر ہمیں ان کی وضاحت کرنا پڑتی ہے. یعنی یہ جو خان کہہ رہا ہے کہ تھوڑا جذباتی ہے, کراچی سے لاہور جانا ہوتا ہے تو کوئٹہ پہنچ جاتا ہے, یعنی کہ تھوڑا جلدی کر لیتا ہے. تھوڑا سا مروت کا یہ ہے کہ جذباتی انسان ہے, جو بات کل کرنی ہوتی ہے آج کر لیتا ہے, اور یہ سچے انسان کی بھی نشانی ہے, یہ منافق کی نشانی نہیں, دوغلے کی نشانی نہیں ہے. مروت کا ظاہر اوبویسلی کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. مروت اگر کوئی مفادات لینا ہوتا تو شاید لومڑی کی طرح چلتا, بہت سارے ہیں عمران خان کے ساتھ لومڑیوں کی طرح چل رہے ہیں, لیکن نہیں, وہ سینہ ٹھوک کر چلتا ہے, وہ بندوق کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے, پولیس کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے, اور وہ دوغلی پالیسی نہیں رکھ رہا. اس لیے خان یہ کہہ رہا ہے کہ جناب اسے ہم نے یہاں سے لاہور بھیجنا ہوتا ہے, جو کوئٹہ پہنچ جاتا ہے. عمران خان نے کہا کہ الیکشن ہر صورت لڑیں گے, ہمارے پاس پلان سی بھی ہے اور ایک اور ہے, وہ بھی سامنے آئے گا, اور یہ ڈرے ہوئے ہیں 8 فروری کو قوم انہیں جھٹکا دے گی. شیر افضل مروت کے بارے میں انہوں نے پھر کہا کہ وہ بہادر آدمی ہے, فرنٹ فٹ پر زیادہ کھیلتا ہے, کبھی کبھار ایسی ویسی باتیں کر جاتا ہے جن کی وجہ سے پارٹی کو مشکل ہوتی ہے. کبھی میں نے فوج کے خلاف بات نہیں کی, شخصیات کے بارے میں بات کی ہے عمران خان کی گفتگو. اب عمران خان ہمیشہ یہ کہتے رہے کہ ایک مضبوط فوج ہی مضبوط ملک کا دفاع کر سکتی ہے, یعنی ایک مضبوط ملک تبھی ہوگا جب فوج مضبوط ہوگی, جب فوج مضبوط ہوگی تبھی ملک آگے بڑھ سکتا ہے. تو یہ عمران خان کی کلیئر کٹ شروع سے سٹیٹمنٹ ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے شخصیات کے بارے میں باتیں کی ہیں, شخصیات خاص طور پر وہ جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے کھل کر بات چیت کر رہے ہیں, گفتگو کر رہے ہیں, اور ظاہر ہے اگر ان سارے معاملوں کے اوپر جوڈیشل انکوائری ہو جاتی ہے پتہ چل جائے گا کہ خان ٹھیک ہے یا خان ٹھیک نہیں ہے, خان صحیح کہہ رہے ہیں یا خان غلط کہہ رہا ہے. لیکن یہ بھی ایک ظاہر تاریخ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جب ان کی حکومت گری, وہ بھی جنرل باجوہ صاحب کے بارے میں باقاعدہ سے تقریریں کرتے رہے. عمران خان نے کہا کہ الیکشن کمیشن, نیب, پولیس, FIA سب ملے ہوئے ہیں, اب سپریم کورٹ سے بھی ہمیں امید نہیں رہی. 2018 میں باجوہ شہباز شریف کا دوست تھا, بالکل مایوس نہیں ہوا. 8 فروری ان کو جھٹکا پڑنے والا ہے. باجوہ نے کہا تھا اچھے بچے بن کر اچھے غلام بنو, 2/3 اکثریت دوں گا. باجوہ نے کہا تھا بات نہ مانی تو 2022 میں الیکشن کروا کر 30 سیٹیں ملیں گی. یہ خان کہہ رہا ہے کہ انہیں جنرل باجوہ صاحب نے کہا تھا کہ 2022 میں الیکشن ہوں گے اور 30 سیٹیں ملیں گی. عدلیہ پر بھی اب اعتماد نہیں رہا. سائفر معاملے پر جنرل باجوہ نے کہا اب اچھے بچوں کی طرح رہو, 2/3 اکثریت دلا دوں گا, ورنہ کیسز میں پھنسایا جائے گا اور الیکشن کمیشن محض 30 نشستوں تک محدود کر دے گا. یہ بہرحال عمران خان صاحب کے جنرل باجوہ صاحب کے اوپر الزامات ہیں کہ خان کہہ رہا ہے کہ انہوں نے مجھے پہلے کہہ دیا تھا کہ 30 سیٹوں تک تمہیں محدود رکھیں گے, اچھے بچے بنو, منہ بند کر دو, بات چیت نہ کرو. اور عمران خان یہ بھی کہتے رہے, ابھی بھی جیل سے کہہ رہے کہ انہیں یہ آفر کی گئی کیسز معاف کروا دیں گے, رجیم چینج پر بات چیت نہ کریں.
ڈونلڈ لو کی جو اپنے دھوتی کو ہاتھ ڈالا ہوا ہے، ڈونلڈ لو کی دھوتی سے ہاتھ نکالیں، اس کی دھوتی چھوڑیں تو آپ کے کیسز معاف ہو جائیں گے، لیکن وہ اس کی دھوتی چھوڑ نہیں رہا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.